बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि नाबीना अफराद का एहतजाज 9वें रोज भी जारी है। धरना वजीर आला हाउस के बाहर क्लब चौक मुंतकिल कर दिया गया है। आपको बताएं कि नाबीना अफराद रोड ब्लॉक करके गाड़ियों के आगे लेट गए हैं। सड़कें बंद होने के बायस चारों अतराफ की ट्रैफिक मुतासिर हो गई है। मजीद बताएंगे सजाद हुसैन। सजाद, बताइएगा। जी बिल्कुल जी, इस वक्त हम क्लब चौक में मौजूद हैं और नबीना अफराद को जो है वो 9 रोज़ हो गए हैं, वो शदीद एहतजाज कर रहे हैं। उनका मुतालबा है कि उनको नौकरियां दी जाएं, उनको रेगुलर किया जाए, उनको जो है वो डेली वेजेस पर रखा जाए। जो बेरोज़गार हैं उनको हुनर सिखाया जाए, उनके लिए एक खसूसी तौर पर कोई इंस्टीट्यूट जो है वो बनाया जाए। इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र 9 रोज़ के अंदर सबसे पहले जो है वो इनकी तरफ से शिमला पहाड़ी चौक के अंदर जो धरना दिया गया और कुछ रोज़ तक वहाँ पे शदीद ट्रैफिक जाम रही, जिसकी वजह से लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इन मुश्किलात को नबीना अफराद ने कन्वर्ट करते हुए जो वो चेयरिंग क्रॉस शिफ्ट किया। चेयरिंग क्रॉस पर कई रोज़ तक एहतजाज जारी रहा। उसके बाद गवर्नर हाउस पे कन्वर्ट कर दिया गया। गवर्नर हाउस पे एहतजाज के बाद अब क्लब चौक के अंदर CM हाउस वाने वज़ीर आला के बाहर जो है वो नबीना अफराद की जानब से एहतजाज किया जा रहा है। इनका मुतालबा है कि इनके लिए स्पेशल इंस्टीट्यूट तश्कील दिया जाए। तकरीबन इस वक्त जो सरकारी पंजाब के अंदर जो सरकारी महकमों के अंदर इनके डेली वेजेस मुलाजमीन की तादाद है वो तकरीबन जो है वो 650 के करीब यानी 644 के करीब बताई जा रही है। 644 की इस तादाद का मुतालबा ये है कि उनको 89 डेज़ के लिए जो है वो कंट्रैक्ट दिया जाता है। 89 डेज़ के लिए जो है वो उसके बाद फिर उनको एक्सटेंशन देनी पड़ती है, जिसकी वजह से उनको दूसरी जगहों पे भागना पड़ता है। दूसरा उनका बड़ा मुतालबा ये है कि उनको जो डिसेबल अलाउंस दिया जा रहा है वो सिर्फ 6000 है। साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ लाई ने उनका जो अलाउंस बढ़ाकर जो है वो 10,000 रुपये कर दिया था। उनका कहना है कि हमें दफ्तरों में पहुंचने तक, अपने दफ्तर जहां पे वो नौकरी करते हैं वहां तक पहुंचने तक शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से 6000 अलाउंस जो है वो कम है। जब वज़ीर आला पंजाब साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ लाई ने 10,000 किया था तो उस पर फौरी तौर पर अमल दरामद किया जाए और हमारा जो है वो कम अज़ कम अलाउंस जो है वो 10,000 किया जाए। दूसरा उनका मुतालबा है कि इस वक्त मुख्तलिफ मुल्क के अंदर जो इनका अलाइंस बना है उनमें नबीना अफराद की बड़ी तादाद में तकरीबन 15,000 अफराद जो हैं वो शामिल किए गए हैं। इन्होंने अपना व्हाट्सएप ग्रुप तश्कील दिया हुआ है, बाकायदा एक दूसरे से वॉइस चैटिंग के अलावा जो है वो बातचीत करते हैं और एक दूसरे को कॉल करके जो है वो बाकायदा ग्रुप तश्कील दे दिया गया है और उस वॉइस मैसेज के ज़रिए एक दूसरे को जो है वो एक से दूसरी जगह पे बुलाया जाता है। इनकी सूरत हाल, मौजूदा सूरत हाल देखी जाए तो इनका कहना है कि हम भूखे प्यासे यहाँ पे जो है वो एहतजाज कर रहे हैं। पहले गवर्नमेंट की जानब से जो है इनको खाना दिया जा रहा था, लेकिन अब गवर्नमेंट की जानब से शायद कोई सख्ती कर दी गई है। आज वाक़या भी पेश आया कि नबीना अफराद की जानब से पुलिस पर तशद्दुद किया गया और पुलिस की जानब से एक कांस्टेबल की जानब से हेलमेट मारकर जो है वो नबीना शख्स का जो है वो सर फाड़ दिया गया। उनका पुलिस का मुतालबा था, पुलिस का क्या मौक़िफ़ ये था कि हम पे तशद्दुद किया गया नबीना अफराद की जानब से, जबकि नबीना अफराद का कहना है कि जब हंगामा आराई हो रही है तो हमें नहीं मालूम हम क्या कर रहे थे, किसी को अगर चोट लगी है तो हम ज़िम्मेदार नहीं हैं, हमें तंग ना किया जाए, हम पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, हमारे मुतालबात पूरे जाएँ। इससे कबल 8 बजे से पहले जो है वो नबीना अफराद क्लब चौक के एक साइड पे ऐवान वज़ीर आला के गेट पर मौजूद थे, मगर अब उन्होंने नहर से आने वाले रोड की जानब से जो है वो क्लब चौक को बंद कर दिया है। वाने वज़ीर आला के बाहर जो है वो इस वक्त शदीद ट्रैफिक जाम है। नहर से आने वाले लोग जो हैं वो बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं और तमाम ट्रैफिक जो है वो दूसरे रोड पर कन्वर्ट कर दी गई है। दूसरे छोटे रोड्स पर ट्रैफिक जाने की वजह से जो है वो 9 रोज से बहुत शुक्रिया। मुख्तलिफ शहरों के किरायों में 1.5% तक की कमी कर दी गई है और पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से किरायों में 50 से 190 रुपये तक की कमी की गई है। सबसे ज़्यादा लाहौर से कराची के यकतरफा किराए में 190 रुपये की कमी हुई है और लाहौर से कराची का किराया
7,720 سے 7,530 روپے ہو گیا ہے۔ مزید بتائیں گے زین العابدین۔ زین بتائیے گا۔ یہ آج محکمہ ٹرانسپورٹ پنجاب اور ٹرانسپورٹرز کا جو اجلاس ہوا، اس کے بعد اس امر کا فیصلہ کیا گیا کہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی گئی ہے، اس کے بعد انٹر سٹی اور انٹرا سٹی ٹرانسپورٹ کا جو کرایہ ہے اس میں 1.5% تک کمی کر دی جائے۔ تو اس فیصلے پر عمل درآمد کر دیا گیا ہے، جس کے بعد پبلک ٹرانسپورٹ کے جو کرائے ہیں ان میں 50 روپے سے لے کر 190 روپے تک کی جو کمی ہے وہ کر دی گئی ہے۔ سب سے زیادہ جو کرائے میں کمی کی گئی ہے وہ لاہور سے کراچی تک چلنے والی جو ٹرانسپورٹ ہے اس میں کی گئی ہے۔ یہ یک طرفہ کرائے میں 190 روپے کی کمی کر دی گئی ہے۔ اس وقت لاہور سے کراچی کا کرایہ 7,720 روپے سے 7,530 روپے کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ لاہور سے دیگر شہروں میں چلنے والی جو ٹرانسپورٹ ہے اس کے کرائے دیکھے جائیں تو حیدرآباد کا کرایہ 180 روپے، لاہور سے جو فیصل موورز ہے اس کے کرائے میں 160 روپے کی کمی کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ لاہور سے راولپنڈی کا کرایہ 2,540 روپے سے کم کر کے 2,520 روپے کر دیا گیا ہے۔ پشاور کا کرایہ 2,670 روپے سے کم کر کے 2,620 روپے کیا گیا ہے۔ اسی طرح ملتان، ایبٹ آباد اور بکر کے کرایوں میں بھی کمی کی گئی ہے، جس میں ملتان کا کرایہ 1,960 روپے، ایبٹ آباد کا کرایہ 2,560 روپے، جبکہ لاہور سے بکر کا کرایہ 2,290 روپے سے کم کر کے 2,270 روپے کر دیا گیا ہے۔ نئے کرایہ نامے کے مطابق لاہور سے فیصل آباد کا کرایہ 1,170 روپے سے کم کر کے 1,140، میاں چنو کا کرایہ 1,260 روپے سے کم کر کے 1,220 روپے کر دیا گیا ہے۔ شمالی علاقہ جات کی جانب جانے والی جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس میں لاہور سے سوات کا کرایہ 2,860 روپے سے کم کر کے 2,820 روپے۔ اس کے علاوہ جو اندرون سندھ جانے والی پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس میں لاہور سے سکر کا کرایہ 4,880 روپے سے کم کر کے 4,760 روپے کر دیا۔ ٹھیک ہے زین، بہت شکریہ۔ موسم سرما شروع ہونے سے قبل ہی ایل پی جی مہنگی کر دی گئی ہے۔ ایل پی جی کی فی کلو قیمت میں 7 روپے 31 پیسے اضافہ اوگرا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ایل پی جی کی قیمت میں اضافے پر شہری بلبلا اٹھے۔ رپورٹ کر رہے ہیں فہد امین۔ اوگرا نے مہنگائی کی ستائی قوم پر ایک اور بم گرا دیا۔ ایل پی جی کی قیمت میں 7 روپے 31 پیسے فی کلو اضافہ۔ ستمبر میں ایل پی جی کی فی کلو قیمت 244 روپے کلو مقرر تھی، جو اضافے کے بعد 251 روپے 30 پیسے کلو ہو گئی۔ ایل پی جی کا گھریلو سلنڈر 86 روپے اضافے سے اب 2,965 روپے 38 پیسے کا فروخت ہوگا۔ ایل پی جی کی قیمتوں میں اضافے پر شہری اور رکشہ ڈرائیور بلبلا اٹھے۔ وہ کہتے ہیں کہ گھر چلانا بہت مشکل ہو چکا ہے اور گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہمارے معاشی قتل کے مترادف ہے۔ کوئی چیک اینڈ بیلنس ہی نہیں ہے، اس پہ بھی کوئی چیک کرنے والا ہوگا تو ہی اس کو کنٹرول کریں گے۔ ہم عوام ہیں، ہم نے تو اپنا نظام چلانا ہے، رکشہ چلاتے ہیں، جس ریٹ پہ بھی ملے گی اپنے بچوں کے لیے کچھ تو کمانا ہے نا۔ دوسری جانب دکانداروں کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں ہر کوئی اپنی مرضی کی قیمت پر گیس فروخت کر رہا ہے۔ حکومت ایل پی جی کی قیمتوں کو کنٹرول کرے۔ 2 سے 4 روپے یا زیادہ زیادہ 5 روپے مارجن ہوتا ہے، اس میں سب کی دیہڑیاں سب کچھ ہی نکالنا ہوتا ہے۔ یہ تو پلانٹ والوں کو اور ڈسٹریبیوٹر کو چاہیے نا بھی کم کرے یا ریٹ کے فکس ریٹ گورنمنٹ ان پہ کنٹرول کرے اور ہمیں بتا دے ٹارگٹ بھی آپ نے یہ 2 روپے لینے 4 روپے لینے، ہمارا تو اس میں مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے۔ واضح رہے کہ لاہور کے کسی حصے میں عرصے سے سرکاری ریٹ پر ایل پی جی دستیاب نہیں۔ دکاندار اپنی مرضی سے 20 روپے بڑھا کر دھڑلے سے 260 روپے کلو گیس فروخت کر رہے ہیں۔ کیمرامین بلال کے ساتھ سجاد حسین، لاہور نیوز۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل کمی، پیٹرول اور ڈیزل کی نئی قیمت پر فروخت بھی جاری ہے۔ پیٹرول کے نرخ میں 2 روپے 7 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی ہے۔ عوام کہتے ہیں بہتر فیصلہ ہے، تاہم پیٹرول اور ڈیزل کے نرخوں میں مزید کمی کی گنجائش موجود ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل کمی۔ اوگرا فارمولے کے مطابق پیٹرول 2 روپے 7 پیسے کمی سے 247 روپے 3 پیسے فی لیٹر ہو گیا۔ ہائی سپیڈ ڈیزل 3 روپے 40 پیسے سستا ہو کر 246 روپے 29 پیسے فی لیٹر مقرر۔ اسی طرح لائٹ سپیڈ ڈیزل 1 روپے 3 پیسے کمی سے 140 روپے 90 پیسے فی لیٹر مقرر کیا گیا ہے۔ مٹی کا تیل 3 روپے 57 پیسے فی لیٹر سستا۔ نئی قیمت پر 1 اکتوبر رات 12 بجے سے عمل درآمد بھی شروع ہو گیا ہے۔ عوام کہتے ہیں پیٹرول اور ڈیزل مسلسل سستا ہو رہا ہے۔ اچھی بات ہے، لیکن عام آدمی کے لیے تاحال اس کی خریداری جیب پر بھی بھاری ہے۔ وہ پہ سستا کر دیا، لیکن اس سے اتنا ریلیف نہیں ملا عوام کو، جو پہلے 150 روپے تھا، 70 روپے تھا، 100 روپے ہوا ہے۔ مہنگائی، کرائے ویسے ہی ہیں، بسوں کے کرائے، ٹرینوں کے کرائے اتنے ہی ہیں۔
तो कम से कम ये 100 रुपये रिलीफ दें तो फिर तो कुछ आवाम को फ़र्क पड़े। हमारी दुआ है कि पेट्रोल और कम हो, हम जाते हैं तकरीबन पेट्रोल डालते हैं, हमें भी फायदा हो। बहुत अच्छा होया है जी माशाल्लाह, बहुत अच्छे दिन होर ज़्यादा सस्ता हो जाए, आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। इन्ने गरीब आवाम में पेट्रोल किवें पा सकदी है। ओगरा ज़राए के मुताबिक आलमी मार्केट में खाम तेल के नर्ख में मुसलसल कमी हो रही है, जिस वजह से मुकामी मार्केट में भी नर्ख कम हो रहे हैं। ताहम पेट्रोलियम डेवलपमेंट लीवी बदस्तूर 60 रुपए फी लीटर जारी है। 1 जून से 1 अक्टूबर तक पेट्रोल की कीमत में मजमूई तौर पर 21 रुपए 23 पैसे जबकि डीजल में 18 रुपए 67 पैसे की कमी की गई है। कैमरामैन सद्दाम हुसैन के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़।